मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अनआम आयत नंबर 21 शुरू करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ कज़्ज़ब बिआयातिही इन्नहु ला युफ्लिहुज़्ज़ालिमून। व यौम नहशुरुहुम जमीअन सुम्म नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू ऐन शुरकाउकुमुल्लज़ीना कुन्तुम तज़उमून सुम्म लम तकुन फितनतुहुम इल्ला अन क़ालू वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन। मोहतरमुल मक़ाम मोमिनीन किराम, नाज़रीन व नाज़रात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक सखावतुल क़ुरआन के नाम पर शुरू होने वाले इलेक्ट्रॉनिकली दरस तफसीर क़ुरआन मजीद की आज नशिस्त नंबर 117 का आगाज़ सूरह अनआम की आयत नंबर 21 से हो रहा है। आज के सारे दर्स में तकरीबन 20 बल्कि 21 आयतों में सिर्फ एक इशू है, और वो ये है कि अल्लाह मुशरिकों को वार्न कर रहा है, तंबीह फरमा रहा है कि जिनको तुम खुदा मानते हो, क़यामत के दिन मैं कहूँगा कि अपने खुदा आज हाजिर करो। उस वक्त तुम लाजवाब हो जाओगे और उस वक्त तुम झूठे मुंह कहोगे कि हम तो अल्लाह ही को मानते थे, हम तो तुझे ही मानते थे। तो उस वक्त जो झूठे मुंह कहना है, आज तुम सच्चे मुंह उस अल्लाह का इकरार कर लो। तकरीबन आलमोस्ट आज यही डायलॉग है कि वो क्या कहेंगे, ये क्या कहेंगे, कैसे खड़े होंगे, कैसे अजाब होगा, ये दुनिया धोखा है, ये दुनिया चंद रोज़ा है, इसके चक्कर में आकर जाहिलों के पीछे न जाओ वगैरह वगैरह। तकरीबन क्योंकि बिल्कुल आज का दर्स आसान है, लिहाजा हम एक एक आयत करके पढ़ते जाएंगे। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ कज़्ज़ब बिआयातिही, और कौन है उससे ज़्यादा झूठा जो अल्लाह पर इल्ज़ाम लगाए झूठा। कज़िब हमने कहा था, याद होगा, किज़ब झूठ, कज़िब इल्ज़ाम। जो अल्लाह पर झूठा इल्ज़ाम लगाए उससे बड़ा ख़राब आदमी, जालिम आदमी कौन होगा। औ कज़्ज़ब बिआयातिही, या उससे बड़ा झूठा कौन होगा, उससे बड़ा जालिम कौन होगा कि जो अल्लाह की आयतों की तकज़ीब करे, आयात इलाही की, अहकाम इलाही की, अल्लाह की निशानियों की। इन आयात से मुराद ये आयात कुरानी या अल्लाह की निशानियाँ, सूरज, चाँद, सितारे, रिज़्क़, ये औलादें पैदा होनी, ये वो सारी ये चहल पहल, ये ख़ुद आयात हैं। और वल्लाहि नहनु आयातुल्लाहिल कुबरा, और मोहम्मद आले मोहम्मद, 14 हस्तियाँ जो हैं वो भी आयात है। कोई किसी की भी तकज़ीब करे उससे बड़ा कोई जालिम नहीं होगा। इन्नहु ला युफ्लिहुज़्ज़ालिमून, तहक़ीक़ वो अल्लाह जालिमों को फलाह नहीं देता। तो ये ज़हन में रख लें, काफिर को फलाह हो सकती है, ये ज़हन में रखिएगा, जालिम को नहीं हो सकती। काफिर के लिए माफ़ी का दरवाज़ा है, अल्लाह कहता है कोई बात नहीं, काफिर है। जो जालिम है उसके लिए ऊपर तो अल्लाह का सख्त गुस्सा है। हाँ, अल हुक्मो यबका मअल कुफ्र वला यबका मअल ज़ुल्म। मौलानी ने फरमाया इक़्तिदार कुफ्र से बाकी रह सकता है, फ़िरऔन का इक़्तिदार एक्सटेंड कर दूंगा, मगर जुल्म का इक़्तिदार बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा। ये जुल्म बहुत बुरी चीज़ है। जुल्म हमारी डे टू डे लाइफ में अगर हम देखें तो हम भी करते हैं जुल्म। कोई बाप औलाद के हक़ में जुल्म कर रहा है, औलाद वालिदैन के हक़ में जुल्म कर रही है, मियाँ बीवी के हक़ में जुल्म कर रहा है, बीवी मियाँ के हक़ में जुल्म कर रही है, दोस्त दोस्त के हक़ में जुल्म कर रहा है, सहेली सहेली के हक़ में जुल्म कर रही है। जुल्म होता है हमारे यहाँ, हमें समझ नहीं आती क्योंकि हमें जुल्म की शनाख्त नहीं। अगर हमें यह पता चल जाए कि अदल किस मेयार का नाम है
تو جیسے ہی اس سے گھٹنے لگیں گے تو فوراً وارن ہو جائیں گے کہ یہ تو، جیسے آپ کو مثال دوں خاص طور پہ بچے سمجھ جائیں کہ آپ جب جاتے ہیں تو آپ کی گاڑیوں میں آج کل سینسر لگے ہوئے ہیں، اگر آپ 70 یا 80 سے اوپر جائیں، 75 سے اوپر جائیں تو سینسر بولنے لگ جاتا ہے۔ ایسا سینسر میں نے اور آپ نے اپنی زندگی میں لگانا ہے کہ جیسے ہی ہم حدود کو کراس کرنے لگ جائیں اللہ کا الارم بج جائے۔ یہ اگر ہو جائے تو حصول تقوی، وہی مطلب ہم نے اس کو سینسر، ظاہر ہے کہ وہ ہماری غذاؤں کی وجہ سے، ہماری معاشرت کی وجہ سے، ہماری حرکتوں کی وجہ سے وہ سینسر کام نہیں نہ کر رہا، اس کی بیٹری مثلاً لو ہو گئی ہے تو بیٹری آپ نے نہیں ڈالی، نہیں، جیسے یہ اوپر ہماری بیٹری کوئی 1.5 مہینے سے کہہ رہا ہوں اوپر ڈال دو تو وہ کوئی نہیں ڈال پا رہا، اللہ تعالیٰ بس میرے خیال میں عید کے بعد ہی ڈلے گی شاید اوپر۔ یہ میں جب جاتا ہوں تو ٹن ٹن کی آواز ہوتی ہے اوپر، جی ہاں، سوتے میں بھی جگا دیتی ہے وہ بیٹری۔ تو اب وہ بیٹری کمزور ہے تو اس کو ڈال نہیں رہے ہیں، یا سینسر اگر سوئچ آف ہو گیا ہے تو اس کو آن نہیں کر رہے ہیں۔ یہ اصل میں ہم نے اپنی زندگی میں ظلم کے بارے میں سینسر لگانا ہے، الارم لگانا ہے کہ ادھر ظلم ہو ادھر انسان بے تاب ہو جائے، پریشان ہو جائے۔ میں کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں، پہلے جو ہمارا چل رہا ہے درس اس میں نے 2-3 دفعہ کہا تھا کہ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ لو اعطیت اقالیم السبع، اگر مجھے 7 آسمانوں کے خزانوں کی چابیاں دے دی جائیں، 7 زمینوں کے خزانوں کی چابیاں دے دی جائیں، مجھے مالک بنا دیا جائے پوری کائنات کی دولت کا، وَأُسْأَلْ عَنِّي، اور مجھ سے سوال کیا جائے کہ آخذ الشعیرۃ التی تحمل النمل، نملۃ، ایک چیونٹی جو اپنے بچوں کے لیے جو کا کٹا ہوا دانہ لے کر جا رہی ہے، میں اس شعیرہ، وہ جو چھوٹا سا دانہ ہے، ٹکڑا ہے جو کا، اس چیونٹی سے لے لوں جو اپنے بچوں کے لیے لے جا رہی ہے، تو حضرت نے فرمایا کہ میں ساری کائنات کے خزانوں کو پاؤں کی ٹھوکر مار دوں گا مگر اس چیونٹی پر اس کے بچوں کے حق میں تھوڑا سا ظلم نہیں کروں گا۔ مولا علی کا تو یہ معیار ہے۔ ہاں، جب خود فرماتے ہیں کہ واللہ لدنیاکم ہذہ اہون فی عینی من عراق خنزیر فی ید مجذوم، اے ابن عباس، یہ جو تمہاری دنیا ہے میری نظر میں تو خنزیر کی اس آنت سے بھی پست ہے جو کسی کوڑھے شخص کے ہاتھ میں ہو۔ حضرت غور کریں، اللہ اکبر۔ ابن عباس سے پوچھتے ہیں کہ میرے اس جوتے کی قیمت کیا ہے، تو ابن عباس کہتے ہیں سرکار اگر آپ محسوس نہ کریں، آپ کی طرف منسوب نہ ہو تو اس کی کوئی قیمت نہیں۔ آپ فرماتے ہیں خدا شاہد ہے تمہاری دنیا کی حیثیت اس جوتے سے بھی کم ہے۔ یعنی مولا علی نے تو طلقتوں کے ثلاث، 3 مرتبہ طلاقیں دی ہوں، اور ہم ایک دم مرے جا رہے ہیں اس دنیا کی خاطر۔ اس دنیا دنیا ہے، دنیا گھٹیا ہے، دنیا سب کسی سے دنیا نے کبھی وفا نہیں کی۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، اور ہم محشور کریں گے ان سب کو اکٹھا قیامت کے دن، باپ بیٹی، ماں بیٹا، بھائی بھائی، دوست دوست، قاتل مقتول، ظالم مظلوم، دشمن دوست، سب ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں۔ محشر کا میدان وہی عرض کر چکا ہوں، میدان عرفات، وہ عرفات کا جو میدان ہے وہی محشر کا میدان ہے، وہ ایکسپین ہو جائے گا، ایکسٹینڈ ہو جائے گا، بہت بڑا ہو جائے گا، وہیں پر اقتدار اور عدل کی کرسی وہیں ہوگی۔ ہم اکٹھا کریں گے سب کو، ثم نقول، پھر ہم کہیں گے للذین اشرکوا، مشرکوں سے، این شرکاؤکم الذین کنتم تزعمون، وہ تمہارے کہاں ہیں شرکا جو میرے شریک تم نے بنا رکھے تھے، یہ ہمارے بت ہیں جو تم شرک کا گمان کرتے تھے کہ میرے وہ شریک ہیں، لے آؤ ان کو۔ ثم لم تکن فتنتہم، بلکہ وہ اس وقت ان کی کوئی شرارت باقی، فتنہ باقی نہ رہے گا، الا ان قالوا واللہ ربنا ما كنا مشرکین، بلکہ وہ تو یہ کہیں گے قسم ہے اس خدا کی جو ہمارا پالنے والا ہے، ہم نے تو کسی کو اس کا شریک بنایا ہی نہیں تھا۔ وہاں کہیں گے نہیں، ہم تو اللہ کو مانتے تھے، مشرک کوئی نہیں تھے۔ اب ظاہر ہے
جب وہ پکڑا جاتا ہے بندہ تو آپ کو پتہ ہی ہے نا، جب اریسٹ ہوتا ہے تو اس وقت کوشش تو کرتا ہے اپنے جھوٹ ووٹ بولنے کی، نہیں تو میں تو نہیں تھا، قسم کھاتا ہے یہ وہ۔ انظر کیف کذبوا علی انفسہم وضل عنہم ما کانوا یفترون۔ انظر، دیکھیے میرے حبیب، دیکھیں آپ، کیف کذبوا علی انفسہم، کیسے یہ اپنے خلاف جھوٹ بول رہے ہیں۔ وضل عنہم ما کانوا یفترون، اور یہ لوگ جو افطرا بازی کرتے تھے، وضل عنہم، وہ سارے کے سارے گم ہو گئے۔ جو افطرا بازی کرتے تھے کہ یہ ہمارے کام آئیں گے، آج کوئی ان کا بت کام نہیں آ رہا، واللہ وہ گم ہو گئے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، اور کچھ بعض تو ایسے ہیں جو آپ کی باتوں کو کان دھر کے سنتے ہیں۔ یستمع یاد ہوگا، اسما افہم میں بتایا تھا نا، اسما ہوتا ہے سننا، سن، استمع غور سے سن۔ اسما افہم یاد ہے نا، قبر میں نے کہا تھا، آپ میں سے کوئی تھے کہ نہیں تھے پرسوں کی مجلس میں؟ ہاں، میں نے کہا تھا کہ وہاں استمع نہیں کہا جا رہا، یہی یہاں کا حوالہ دیا، وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، غور سے نہیں سنایا جا رہا، کیونکہ قبض روح کے بعد بندے کی توجہ خود بخود مبذول ہو گئی ہے۔ اب کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ غور کر، قبر میں پڑا ہے تو غور تو کر ہی رہا ہے، اب تو سمجھ آ گئی، ہوش ٹھکانے آ گئے ہیں اب۔ جی ہاں، وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ، اور ہم نے قرار دیا ان کے دلوں پر اکنتاً، اکنہ کہتے ہیں پردوں کو، ہم نے ان کے دلوں پہ پردے ڈال دیے، ان یفقہوا، کہ وہ نہ سمجھیں، سمجھنے کے پردے آ گئے، وفی آذانہم وقرا، اور ان کے کانوں کو ہم نے گرانی دے دی، یعنی وہ جو بہرا پن، جی بالکل سکڑ ڈال دیا۔ وَإِن يَرَوْا كُلَّ آیَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا، اور اگر وہ دیکھیں ہر آیت کو، لا یؤمنوا بها، کہ جس سے وہ کوئی ایمان نہیں رکھتے، حتیٰ اذا جاؤوک یجادلونک یقول الذین کفروا، حتیٰ کہ جب آپ کے پاس آئیں گے تو پھر لڑیں گے اور کہیں گے، کافر کہیں گے، ان ھذا الا اساطیر الاولین، یہ جو آیتیں ہیں، یہ جو قرآن ہے، یہ تو پرانے من گھڑت قصے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ وہم ینہون عنہ، ایک تو یہ دور رہتے ہیں، وینأون عنہ، ایک تو یہ روکتے ہیں، نہیں روکنا، ایک تو یہ روکتے ہیں ان سے، قرآن سے روکتے ہیں، وینأون عنہ، ینأون کہتے ہیں نعینا، دور ہونا، اور یہ دور بھی ہیں اس سے، روکتے بھی ہیں، خود دور بھی ہیں قرآن سے۔ وَإِن يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ، یہ نہیں ہلاک کر رہے کسی کو مگر خود کو، وما یشعرون، اور یہ شعور نہیں رکھتے ہیں۔ کل یہاں پر بیٹھے ہوئے دو چار دوستوں نے ایسے ہی مجھ سے کہا کہ بچے نہیں آ رہے، تو اتفاق ایسا ہوا جس نے کہا ان میں سے کسی کا بچہ رمضان میں آیا ہی نہیں۔ میں نے کہا بھائی دوسروں کا بعد میں پوچھو، پہلے یہ بتاؤ آپ کے بچے کہاں ہیں؟ جہاں آپ کے بچے ہیں وہیں دوسروں کے بھی بچے ہیں، خوش قسمت ہیں وہ جن کے بچے آ رہے ہیں، ورنہ اس ماحول کے اندر بچوں کو اٹریکٹ کرنا، خود اپنے آپ کو اٹریکٹ کرنا مشکل ہے، بچوں کو تو کہاں بیچاروں کو۔ وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا، اور اے میرے حبیب اگر تم دیکھو ان کو، جب وقفوا علی النار، جب ان کو جہنم کے کنارے پہ کھڑا کیا جائے گا، بھٹیاں سلگ رہی ہوں گی، بندے جھلس رہے ہوں گے، چربی پگھل رہی ہوگی، گوشت نیکڈ ہو چکا ہوگا، پیپ منہ میں ڈالی جا رہی ہوگی، گرز مارے جا رہے ہوں گے، سر سے گرز لگ رہے ہوں گے، پاؤں اس زمین پر ہوں گے جو تانبے کی طرح گرم ہوگی، سوئیں گے تو تکیے بھی ریڈ آئرن کے ہوں گے، کمبل بھی ریڈ آئرن کے ہوں گے۔ وہ وقت جب آپ دیکھیں گے وقفوا علی النار، جب کھڑے کیے جائیں گے یہ جہنم پر، فقالو تو کہیں گے یا لیتنا نردو، اے کاش ہمیں پلٹا دیا جائے، ولا نکذب بآیات ربنا، اور ہم اللہ کی آیتوں، اپنے رب کی آیتوں کی تکذیب نہ کریں، وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم مومن ہو جائیں۔ بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل، مگر ان کی آرزو پوری نہ ہوگی، کیوں؟ اس لیے کہ پہلے سے جسے چھپاتے تھے وہ ان کے لیے ظاہر ہو گیا، اب وہ حقیقت کھل گئی، پہلے تو یہ جھٹلاتے تھے نا اور چھپاتے تھے، اب وہ کھل گئی، اب تو آ گئے، بس جب پکڑ لیے گئے تو اب توبہ ووبہ کوئی نہیں ہونے والی۔ یہاں پر بھی گورنمنٹ یہی کہتی ہے جب تک ہم نے اریسٹ نہیں کیا، ہتھ کڑی نہیں ڈالی، کوئی نہ کوئی نیگوسیشن کر لو،
कोई मुका कर लो, बार्गेन, प्री बार्गेन, बिल्कुल प्री बार्गेन। वलो रुद्दुल आदू लिमानुहु अन्हु व इन्नहुम लकादिबून, वलो रुद्दुल आदू, अगर ये लोग दुनिया में पलटा भी दिए जाएं, लिमानुहु अन्हु, तो ये करेंगे वही, हाँ ये फिर भी वही करेंगे। इन्नहुम लकादिबून, ये हैं झूठे, झूठे कहीं के। यानी लिमानुहु अन्हु, जिससे रोका गया है, लादू, वो पलटेंगे उसकी तरफ। हाँ, लौरुद्दू, अगर पलटा दिए जाएं, लादू, तो ये औद करेंगे लिमानुहु अन्हु, जिससे रोका गया, फिर वही शराब पिएंगे, फिर वही जुल्म करेंगे, फिर वही गीबतें करेंगे, फिर वही झूठ बोलेंगे, फिर वही अडल्ट्री, फिर वही हरकतें करेंगे गुनाह की। व इन्नहुम लकादिबून, और ताकीक ये हैं झूठे। वक़ालू इन हिया इल्ला हयातुन दुनिया वमा नहनु बिमबऊसून, और कहेंगे नहीं है ये मगर दुनिया की जिंदगी, वमा नहनु बिमबऊसीन, ये फिर यही कहेंगे कि हम तो मबूस होने वाले नहीं हैं। हम अगर जहन्नम के किनारे से पलटा भी दें, फिर भी ये ठीक होने वाले नहीं है। जैसे कोई बीमार हो, अस्पताल में पड़ा हुआ है, एक्सीडेंट हो गया है, मसलन कोमे में चला गया है, एक लम्हे के लिए होश आया है, उस वक्त तो कहता है मुत्तकी परहेजगार बनता हूँ, जब ठीक हो जाता है फिर फिरौनियत आ जाती है। ये अजीब है, इंसान का अजीब सर्कश घोड़ा है ये नफ्स इंसान का, जो इंसान को किसी सूरत में राह रास्त पे नहीं आने दे रहा। इसलिए इसको जिहाद अकबर कहा गया। हाँ, हुजूर के साथ मिलकर अम्र इब्न अब्द वुद के खिलाफ लड़ना, अबू सुफियान के खिलाफ लड़ना, मुनाफिकों, काफिरों, यहूदियों के खिलाफ लड़ना जिहाद असगर है, और अपने अंदर के इंसान से, शैतान से लड़ना जिहाद अकबर है। अल्लाह अकबर, अल्लाह, ये जिहाद अकबर है, बहुत बड़ा जिहाद है, बहुत बड़ी वार है। वलौ तरा इज़ वक़िफ़ू अला रब्बिहिम, और अगर आप देखें मेरे हबीब, अभी अल्लाह की बारगाह में खड़े किए जाएंगे, क़ाल अलैसा हाज़ा बिल हक़, तो अल्लाह इनसे कहेगा क्या ये सब कुछ हक नहीं है? ये सब कुछ जो मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ, ये हरकतें तुम करते रहे थे कि नहीं? कालू बला व रब्बिना, कहेंगे हाँ हमारे रब की कसम। काला फज़ूक़ुल अज़ाब बिमा कुन्तुम तकफ़ुरून, अगर ये सब हक है तो फिर चखो, एंजॉय करो अजाब को, उसके एवज़ जो तुम कुफ्र करते थे, चखो फिर अजाब। अगर हक है, सच है, तो चखो। क़द ख़सिर अल्लज़ीन कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाह, ताकि खसारा उठा गए वो लोग, कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाह, जिन्होंने अल्लाह की मुलाकात से तकज़ीब की, कि अल्लाह कोई मिलने वाला नहीं है, ये कुछ नहीं, अल्लाह वाला कोई चीज़ नहीं है, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। हाँ, घाटा उठा गए वो लोग जिन्होंने तकज़ीब की अल्लाह की मुलाकात की। हत्ता इज़ा जाअतहुमुस्साअतु बग़ततन, जब उनको आ गई मौत अचानक, बग़ता कहते हैं अचानक, जब उन्हें साथ उनकी आ गई, वैसे मुराद तो क़यामत है, इसमें मुराद मौत भी लिया जा सकता है। जब उनके सर पे क़यामत आ गई, क़ालू या हसरतना अला मा फ़र्रतना फ़ीहा, कहने लगे हाय अफसोस, अला मा फ़र्रतना फ़ीहा, जो हमसे कोताही हो गई इन उमूर दीन में। वहम यहमिलून औज़ारहुम अला ज़ुहूरिहिम, और वो उठाए हुए होंगे अपने बोझ अपनी पुश्तों पर। अला साअ मा यज़िरून, ये होता है ना, ये जो बैक पैक नहीं होता, बैक पैक, ये बैक पैक अगर बहुत वजनी हो जाए तो बंदा पीछे को मुड़ जाता है, वह ऐसे हो रहा होगा। इतने गुनाह होंगे कि गुनाह उनको उल्टा कर रहे होंगे या सीधा लिटा रहे होंगे। हाँ, वहुम यहमिलून औज़ारहुम, ये औज़ार विज़्र की जमा है। ये जो आप कंस्ट्रक्शन, जी जी, विज़्रा उखरा, बिल्कुल, ला ताज़िरु वाज़िरतु विज़्रा उखरा। और ये जो नहीं होता औज़ार लेके आना, कहते हैं ना औज़ार, वो इसीलिए, वो भी बोझ होता है, वो भी बोझ होता है ना, अच्छे भारी होते हैं। हाँ, औज़ार लेके आना यानी वो भारी चीज़ें लेकर आना। हाँ, वमल हयातु दुनिया इल्ला लाइबुन व लहव, और नहीं है ये दुनिया की ज़िंदगी मगर खेल तमाशा,
یہ جسے سب کچھ سمجھ رہے ہو، 18 گھنٹے نوکری کر رہے ہو، یہ تو کھیل تماشا ہے۔ 17 منٹ آپ کے پاس آخرت کے لیے نہیں ہے، 18 گھنٹے آپ کے پاس کھیل تماشے کے لیے ہیں۔ ضرور پیسہ کمائیں، عزت سے زندگی گزاریں، مگر آخرت کو فراموش نہ کریں۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ۔ آخرت کا گھر تو ان کے لیے ہے جو متقی ہیں، با تقوی ہے۔ افلا تعقلون، کیا عقل نہیں کرتے ہو، سمجھتے نہیں ہو، بے وقوف ہو۔ قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون۔ قد نعلم، تحقیق ہم جانتے ہیں، انه، اس کی شان یہ ہے، ليحزنك الذي يقولون، جو کچھ یہ آپ کو کہتے ہیں نا میرے حبیب، آپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، آپ بڑے حزن میں آتے ہیں، یا آپ کو آ کے الزامات لگاتے ہیں تو آپ بڑے محزون ہو جاتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں، فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ، یہ آپ کو نہیں جھٹلا رہے، وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ، یہ اللہ کی آیتوں کو انکار کر رہے ہیں۔ یجحدون، جہد کہتے ہیں نہیں کو۔ وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّىٰ أَتَاهُمْ نَصْرُنَا، اور تحقیق آپ سے پہلے جو رسول تھے میرے حبیب، وہ بھی بیچارے جھٹلائے گئے۔ وہ کون سی پھولوں کی سیجوں پہ سوتے رہے، وہ بھی بیچارے کانٹے کے اوپر ہی چلتے رہے، جھٹلائے گئے۔ فصبروا، انہوں نے صبر کیا، علی ما کذبوا، اس تکذیب پر جو جھٹلائے گئے، وَأُوذُوا، ان کو بڑی تکلیف دی گئی، حتیٰ اتاہم نصرنا، حتیٰ کہ آ گئی ہماری مدد۔ وہ ہے نا، ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء، پڑھو، وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب۔ اے میرے حبیب، سابقہ انبیاء کی امتوں پہ تو زلزلے گزر گئے، اور آپ کی امت والے سمجھ رہے ہیں کہ ان پہ کوئی زلزلہ نہیں آئے گا اور یہ ڈائریکٹ جنت میں چلے جائیں گے۔ کیا خوش فہمیوں میں یہ مبتلا ہے۔ یہ ان انبیاء کو یاد کریں کہ انبیاء اور اولیاء اور ان کے ساتھ والے زلزلوں میں آتے تھے تو بیچارے سارے فریادیں کرتے تھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی۔ تو یہ سوچیں ذرا، ایسے نہیں ہے کہ جیسے ہمارے ہاں ایک مشہور ہو گیا ہے کہ ہم تو جنتی ہیں، بس ساری زندگی ہم چیٹنگ کریں، چوریاں کریں، ڈاکے کریں، ہم آنکھوں کے گناہ کریں، کانوں کے گناہ کریں اور ہم جنتی ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ ایسے اللہ کے ہاں چیٹنگ نہیں ہے۔ لا مبدل لکلمات اللہ ولقد جاءک من نبأ المرسلین، وہ یاد ہے نا امام محمد باقر علیہ السلام کا قول کہ کسی نے کہا کہ جنت کی رسید دے دیجیے، تو امام نے کیا کہا تھا؟ آپ نے فرمایا میرے پاس جنت کی رسید کوئی نہیں، تقوی رکھو گے تو ضرور جنت میں جاؤ گے، یہ رسید ہے۔ یعنی ہم تمہیں گائیڈ کر دیتے ہیں، یہ نہیں کہ نعوذ باللہ ہم کوئی چیٹنگ کریں گے، یہ غلط فہمی نکال دیجئے بالکل۔ تبھی تو اکثر لوگ جو ہے وہ گناہ کرنے لگتے ہیں کہ ہم تو جنتی ہیں، جنت تو ہم سے کوئی چھین سکتا نہیں ہے۔ یہ نواز شریف وغیرہ کیوں لوٹ مار کر رہے ہیں؟ ان کو یقین ہوتا ہے کہ پکڑ نہیں ہوگی۔ اگر ان کو یقین ہو کہ پکڑ ہوگی تو کبھی لوٹ مار نہ کرے۔ امریکہ والے کیوں نہیں کرتے؟ یہاں جو منسٹر ہے وہ متقی اور پرہیزگار ہو جاتا ہے، ساری زندگی عیش و عشرت کرتا ہے، منسٹر بنتا ہے یا کانگریس مین بنتا ہے تو اور نیک ہو جاتا ہے کہ اب تو میں واچ ہوں گا۔ بندے کو اگر یہ پتا ہو کہ سکریننگ ہو رہی ہے میری، اللہ کے کیمرے لگے ہوئے ہیں، یہ رقیب و عتید ایک ایک لمحے کی رپورٹ لکھ رہے ہیں، تو کیوں گناہ کرے گا؟ گناہ تبھی ہوتا ہے جب جرأتیں بڑھ جاتی ہیں۔ وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ، اللہ کے کلمات میں کوئی تبدیلی کرنے والا نہیں۔ نہ سمجھنا کیا کل اللہ جو تھا وہ بروں کو جہنم میں لے جاتا تھا، آج بروں کو جنت میں لے جائے گا، ایسے نہیں ہوگا۔ نیک بننا ہوگا۔ محمد و آل محمد کی کرم نوازی یہ ہے کہ ان کی ولایت، ان کی محبت ہمیں ایونچولی جنت میں لے جائے گی، مگر یہ نہ کریں کہ اگر ہم ظلم کریں گے، گناہ کریں گے، فسق و فجور کریں گے تو ڈائریکٹ جنت میں جائیں گے۔ مار پڑے گی اچھی خاصی، دنیا میں بھی پڑے گی اور آخرت میں بھی پڑے گی، برزخ میں بھی پڑے گی۔ لہٰذا یہ خیال رکھنا ہے کہ ہمیں، بلکہ ہم آل محمد کے ماننے والوں کو تو آل محمد کو بدنام نہیں کرنا چاہیے،
दुनिया कहे कि भाई आले मोहम्मद के मानने वाले कितने नेक हैं। वलक़द जाअक मिन नबइल मुरसलीन, और मेरे हबीब आपके पास तो अंबिया के किस्से आ ही चुके हैं, आप तो जानते ही हैं। व इन कान कबुर अलैका इअरादुहुम फ़इन इस्ततअत अन तब्तगी नफ़क़न फ़िल अर्ज़ि औ सुल्लमन फ़िस समाइ फ़तअतियहुम बिआयतिन वलौ शाअ अल्लाहु लजमअहुम अलल हुदा फ़ला तकूनन्न मिनल जाहिलीन। ये आयत बड़ी अजीब है। अल्लाह कह रहा है मेरे हबीब जो हमारे मुनकिर होते हैं ना, आप बड़े रहमदिल हैं, आपका दिल उनके लिए भी पसीज जाता है। अल्लाह अकबर। आप उनको भी चाहते हैं कि उनको भी कोई ब्रेक मिल जाए। मेरे हबीब आपकी तो ये भी ख्वाहिश है कि कोई सुरंग मिल जाए, कोई टनल मिल जाए जिससे वो बख्शे जाए, या कोई सीढ़ी लग जाए जिससे वो ऊपर पहुंच जाए। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। क्या कहना हुजूर का, क्या हुजूर नरम तबीयत है। अल्लाह फरमा रहा है कि ऐ मेरे हबीब अगर मैं चाहता तो सबको मैं नेक ही बना देता, मैं अगर चाहता तो सबको नेक बना देता। तो ऐ मेरे हबीब इन जाहिलों की बातों में मत आया करें। वइन काना कब्र अलैका इअरादुहुम, अगरचे शाक है आप पर उनकी रू गर्दानी। इअराज रू गर्दानी, मुंह फेरना, वो जो मुंह फेरते हैं। फ़इन इस्तताअत अन तब्तगी नफ़क़न फ़िल अर्ज़ि, अगर आपका बस चले मेरे हबीब तो आप चाहेंगे कि एक सुरंग हो जाए, टनल हो जाए ज़मीन में, और सुलमन फ़िस समा, या कोई सीढ़ी आसमान की तरफ लग जाए। फ़तअतियहुम बिआया, ताकि आप उनको कोई मोइज़ा दिखा सकें। वलौ शाअ अल्लाहु लजमअहुम अलल हुदा, अगर अल्लाह चाहता तो उनको जमा कर देता हिदायत पर। फ़ला तकूनन्न मिनल जाहिलीन, बस देखो मेरे हबीब तुम हरगिज़ जाहिलों में शामिल न होना। अल्लाह तौबा तौबा। ये हुजूर को नहीं कहा जा रहा, कहा हमें जा रहा है। बेसिकली हुजूर को कह के हमें सुनाया जा रहा है कि ये जाहिलों की रविश है, ये जाहिलों की रविश है कि खुदा पकड़ना चाहता है, खुदा चाहता तो खुद ही माफ़ कर देता। खुदा ने नहीं चाहा कि सारे बख्शे जाएं। इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा। हमने तो दो रास्ते बना दिए, हमने सबील दिखा दी है। मर्जी है तुम कुफरान नेमत करके जहन्नम में जाओ, शुक्र करके जन्नत में चले जाओ, रास्ते तुम्हारे दोनों हैं। अनल कब्र इम्मा रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह और हुफ़रतुम मिन हुफ़रिन नीरान। कब्र कह रही है मैं कब्र हूँ, मैं कोठड़ी हूँ, मेरा कोई स्टेटस नहीं। अपने अमाल की वजह से चाहो तो मुझी को जन्नत बना लो, अपनी बदकिरदारियों के सबब चाहो तो मुझी को जहन्नम बना लो। पहली रात जन्नत भी बन जाती है कब्र, पहली रात जहन्नम भी बन जाती है। अल्लाह अकबर। और आजकल ये जवानों को ख़ास तौर पे मैं कहूँगा, अल्लाह करे कि हमारे भाई बहन जवानों को ले आएँ जो आ रहे हैं, अल्लाह ताला इनको और नेक बनाए। और जो ऑनलाइन देख सुन रहे हैं, अल्लाह ताला उन बूढ़ों को, हमारी तो खैर बात अब बूढ़े ही सुनते हैं, जवान तो कम ही सुनते हैं, अल्लाह ताला जवानों को भी सुनाए। तो ये जो हुजूर से किसी ने पूछा कि एहतराम वालिदैन के बारे में फरमाइए, तो फरमाया हुमा जन्नतों का व नारुक, माँ बाप तुम्हारी जन्नत भी हैं, माँ बाप तुम्हारी जहन्नम भी। क्या मतलब है? इताअत करोगे तो जन्नत है, इताअत नहीं करोगे तो घर में जहन्नम है। ये बच्चों को समझाने की ज़रूरत है कि माँ बाप क़िबला व काबा का स्टेटस रखते हैं। इन्नमा यस्तजीबुल्लज़ीना यस्मऊन वल मौता यबअथुहुमुल्लाहु सुम्मा इलैहि युरजऊन। बस अल्लाह जवाब देता है उनका जो सुनते हैं। इन्नमा यस्तजीबुल्लज़ीना यस्मऊन, जवाब वो लोग देते हैं जो सुनते हैं। वल मौता यबअथुहुमुल्लाहु सुम्मा इलैहि युरजऊन, और मुर्दों को तो खुदा क़यामत ही में उठाएगा। सुम्मा इलैहि युरजऊन, और फिर उसकी तरफ पलटा दिए जाएंगे। यानी मुर्दा नहीं सुनते। इन्नका ला तुस्मिउल मौता, ऐ मेरे हबीब मुर्दों को क्या सुनाओगे, जिंदा सुनते हैं। फ़क़ालू लौला नुज़िला अलैहि आयतुम मिन रब्बिही, और ये कुफार कहते हैं कि आखिर इस नबी पर उसके परवरदिगार की तरफ से कोई खुल्लम खुल्ला मौजज़ा क्यों नहीं आ गया। क़ुल इन्नल्लाह क़ादिरुन अला अन युनज़्ज़िला आयतन वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून, फरमा दीजिए ताक़ीक़ अल्लाह कादिर है कि नाजिल कर दे मौजज़ा, लेकिन अक्सर ये जाहिल ही रहेंगे। मौजज़ा दिखाया कि नहीं दिखाया? सूरज को पलटा लिया, डूबते हुए सूरज को, चांद के दो टुकड़े कर लिए, सितारे को डेवड़ी पे झुका लिया,
बिज्जू से कलमा पढ़ा लिया, पैबल से कलमा पढ़ा लिया, दरिया की रवानी को रोक दिया, और क्या करते, क्या क्या मौजूदा दिखाते हो। मगर ये सारे के सारे नामुराद फिर भी जाहिल ही रहे। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़, आखिरी आयत है, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ वला ताइरिन यतीरु बिजनाहिहि इल्ला उममुन अमसालुकुम, कोई रुए ज़मीन पे चरने वाले जानवर ऐसे नहीं, कोई परिंदे नहीं उड़ने वाले, मगर ये सब के सब आप लोगों की तरह ही जमाते हैं। जिस तरह आप लोग नहीं जाते, हज पे जाते हैं, सवारी पे जाते हैं, जुमे में जाते हैं, बात में मेलों ठेलों में कैसे इकट्ठे होके जाते हैं डार के डार बनकर, ये भी ऐसे डार हैं या ये भी ऐसे रेवड़ हैं आप ही की तरह। जिस तरह बंदे इकट्ठे होते हैं उस तरह जानवर और परिंदे भी इकट्ठे होते हैं। मा फरतना फिल किताब मिन शैइन सुम्मा इला रब्बिहिम युहशरून, हमने किताब में कोई बात ऐसी नहीं की कि जो किसी में कम कास्त रखती हो। सुम्मा इला रब्बिहिम युहशरून, फिर सारे के सारे परिंद चरिंद अल्लाह की बारगाह में माशूर होंगे, यानी वहाँ क़यामत नहीं है, मुराद ये मर जाएंगे। वल्लज़ीना कज़बू बिआयातिना, वो लोग जो हमारी आयतों के मुकद्दिब हुए, सुम्मुन व बुकमुन फिज़्ज़ुलुमात, वो अंधेरों में सुम्मुन व बुकमुन, वो गूंगे हैं, बहरे, न बोल सकते हैं न सुन सकते। मन यशाइल्लाहु युद्लिलहु, जिसे अल्लाह चाहे वो गुमराही में छोड़ दे, व मन यशा यजअलहु अला सिरात मुस्तकीम, जिसे चाहे सिरात मुस्तकीम की तरफ मोड़ दे। कुल अरअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाह औ अततकुम साअतु अगैरल्लाह तदऊन इन कुंतुम सादिकीन, ऐ मेरे हबीब फरमा दीजिए, अरअयतकुम, आप पूछिए, क्या तुम ये समझते हो, इन अताकुम अज़ाबुल्लाह, कि अगर तुम्हारे खुदा का अजाब तुम्हारे सामने आ जाए, औ अततकुम साअत हो, या क़यामत की घड़ी सामने आ जाए, अगैरल्लाह तदऊन, फिर क्या गैरुल्लाह को पुकारोगे, इन कुंतुम सादिकीन, तो पुकारो फिर गैरुल्लाह को, जब मौत आती है तो पुकारो। कुल अरअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाह, पूछिए मेरे हबीब, क्या तुम ये समझते हो कि अगर तुम्हारे सामने खुदा का अजाब आ जाए या तुम्हारे सामने क़यामत आ जाए, तो तुम अगर अपने दावे में सच्चे हो तो बताओ कि मदद के लिए खुदा को छोड़कर बुतों को पुकारोगे। बल इय्याहु तदऊना, बल्कि उसी को तुम पुकारोगे। यानी तुम्हारी भी नेचर यही है कि जब तुम्हारे बुत तुम्हारा साथ नहीं देंगे, वो मैंने कहा था ना 20-21 आयतों में एक ही मैसेज है अव्वल से आखिर तक, तो आखिर पुकारोगे अल्लाह ही को। कुल मन युनज्जीकुम, नहीं, कुल मन युनज्जीकुम फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहरि तदऊनहु तज़र्रुअन व खुफिया लइन अंजाना मिन हाज़िही लनकूनन्न मिनश शाकिरीन कुलिल्लाहु युनज्जीकुम मिन हाज़ा व मिन कुल्लि कर्बिन सुम्मा अंतुम तुशरिकून। ठीक है कि ऐ मेरे हबीब पूछिए इनसे कि इनको जुल्मतों में, अंधेरों में, खुश्की के तरीके कौन बचाता है? क्या वही अल्लाह नहीं जिसे ये छुप छुप के पुकारते हैं और वो मज़हब न पूछ के इनको बचा लेता है। अफसोस ये है कि जब बचा लेता है तो फिर ये शिर्क करने लगते हैं। हर मुसीबत से वही बचाता है, सुभान अल्लाह। ये अजीब शिकवे हैं। जी हाँ, अल्लाह अकबर। बल इय्याहु तदऊन फयक्शिफु मा तदऊन इलैह, बल्कि उसी को वो पुकारेंगे, फयक्शिफु, बस खुल जाएगा ये राज, मा तदऊन इलैह इन शाअ, तुमने उसको पुकारा है, उसे वो दूर कर देगा, फयक्शिफु, वो दूर कर देगा, मा तदऊन इलैह, जिसके लिए तुमने पुकारा है, अल्लाह दूर करता है, दूर कर देगा। ये दोनों मानों में आता है फेले मुजारे। फयक्शिफु है ना, अम्मन युजीबुल मुस्तर्र इज़ा दआहु व यक्शिफु सू, यक्शिफ का मतलब होता है बुराई हटा देना, ये वही है माना। फयक्शिफु, बस अल्लाह हटा देगा बुराई को। मा तदऊन इलैह, जिस अम्र में तुमने पुकारा अल्लाह को, उस मुसीबत से अल्लाह टाल देगा, उस मुसीबत को दूर कर देगा। इंशाअ, अगर अल्लाह चाहेगा तो, हाँ, न चाहे तो माथे रगड़ते रहो, बूढ़े हो जाओ।
وہ کیا ہے؟ الی جنبہ او قاعدا او قائما فلما کشفنا عنہ ضرہ مر کأن لم یدعنا الی ضر مس. اللہ اکبر. جب اسے مصیبتیں گھیر لیتی ہیں تو یہ پہلو بدلتے بھی ہمیں یاد کرتا ہے، یہ سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے ہمیں یاد کرتا ہے، اور جب ہم اس کی مصیبتوں کو ٹال دیتے ہیں تو ہمارے قریب سے یوں گزر جاتا ہے جیسے ہم سے کوئی رابطہ ہی نہیں رہا. کیا شکوہ ہے! اللہ اکبر. پورا قرآن بھرا ہوا ہے اسی شکوے سے. اللہ کی یہ خواہش ہے کہ پکارتے اسی کو رہو. اگر غلطی سے گناہ بھی ہو جائے اور پکارتے اس کو رہو تو وہ جلدی گناہ معاف کر دے گا، کہ ایونچولی پکارتے تو اسی کو ہو، ٹھیک ہے لغزش کے پتلے ہو، لغزش ہو گئی ہے، اس پکار کے عوض وہ جلدی معاف فرما دے گا. ربط نہ توڑو اللہ سے، رب جوڑے رکھو. ادعونی وقال ربکم ادعونی استجب لکم. اللہ تو کہہ رہا ہے تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار پر لبیک کہتا ہوں. تم حج میں ایک مرتبہ مجھے لبیک کہتے ہو، میں ڈیلی تمہیں لبیک کہوں گا. پکارو تو صحیح مجھے، پکارنا اسی کو چاہیے. یہ آپ کے جو چچا ہیں، ان کے گھر میں نے مجلس پڑھی تھی، ابھی تک تو آپ وہاں تھے جوہر آباد میں، تو وہ میں نے دعا پہ پڑھی تھی، تو اسی سے ہی یہ الحمدللہ ہم سے قریب ہوئے. وہ مجلس جو 50 منٹ کی تھی، قیامت کی مجلس تھی، پوری مجلس دعا پہ پڑھی تھی. قرآن میں سے دعا کا کہاں کہاں ذکر ہے اور کون کون سی دعائیں ہیں، دعا کا فلسفہ کیا ہے، وغیرہ وغیرہ. الحمدللہ وہیں سے یہ قریب ہوئے اللہ کے فضل و کرم سے، اور ابھی بھی قریب ہے. کم از کم اس بات کو ہو گئے ہیں میرے خیال میں 22 یا 23 بلکہ زیادہ 24 سال ہو گئے. 24 سال پہلے کی بات ہے. اپارٹمنٹ میں رہتے تھے، یہ چھوٹا سا اپارٹمنٹ تھا ایمرس میں جی. تو دعا اصل میں ایک ایسا ٹاپک ہے کہ جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ دعا ہوتی رہے. تبھی اس نے دعا میں شرط ہی نہیں رکھی، وضو کی بھی شرط نہیں. عبادت میں دیکھیے وضو کی شرط ہے، دعا میں کوئی شرط نہیں. دعا اگر آپ مثال کے طور پر پاک بھی نہیں ہیں تو دعا تو کر سکتے ہیں، دعا پھر بھی ہو سکتی. پاک بھی نہیں ہے کیونکہ ہو سکتا ہے تمہیں اس وقت میری ضرورت ہو جب تم پاک نہیں کر سکتے اپنے آپ کو، تو میں کم از کم ضرورت کے تحت تمہیں ضرور یاد رکھوں. یہ نہ ہو کہ تم ریسٹرکشن کی وجہ سے مجھ سے دور ہو جاؤ. یہ اللہ کی ذات نے دعا میں، ٹھیک ہے اگر پاک ہوں گے تو جلدی قبول ہوگی، اماکن مقدسہ میں ہوں گے تو جلدی قبول ہوگی، نماز کے بعد دعا کریں گے تو جلدی قبول ہوگی خضوع و خشوع سے. مگر دعا کے لیے ریسٹرکشن نہیں ہے طہارت کی. عبادت کے لیے ریسٹرکشن ہے، نماز کے لیے. دعا کے لیے ریسٹرکشن نہیں ہے. بازار میں چل رہے ہو، تمہیں میری ضرورت پڑ جائے وہیں مجھے یاد کرو، میں وہیں تمہاری مدد کروں گا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ خاص ایک عنایت ہے. بس درس ختم ہوا. وَتَنْسَوْنَ مَا تُشْرِكُونَ، اور تم بھول جاؤ گے، بت پرستو تم بھول جاؤ گے، ما تشرکون، اپنے سارے بتوں کو جنہیں تم شریک بناتے تھے نا، سب کو بھول جاؤ گے، اس لیے کہ وہ تو تمہاری دعا قبول نہیں کریں گے، اور اگر اللہ چاہے گا تو تم سے مصیبت کو ٹال دے گا. گویا اللہ یہ فرما رہا ہے اس جگہ کہ بت پرست بھی مجھ سے مانگے تو میں اگر اسے بھی دوں تو مجھے کوئی ڈکٹیٹ کرنے والا نہیں. سبحان اللہ. تو جو بت پرستوں کو کہہ رہا ہو کہ تم مجھے پکارو، تو وہ آقا کی امت کو اور مولا علی کے ماننے والوں کو، بی بی پاک کے ماننے والوں کو، حسن حسین کے غلاموں کو کس طرح کہے گا کہ تم مانگو تو میں تمہاری مدد نہیں کروں گا. اللہ تعالی ہم سب کی مدد فرمائے. یا اللہ آج کے درس کے ثواب میرے مرحومین کو، حاجی محمد نذیر چٹھا کے مرحومین کو، محمد بخاری کے مرحومین کو، خالد زبیر گوندل کے مرحومین کو، حافظ مبشر نذیر کے مرحومین کو، آغا سید سجاد علی شاہ جعفری بہشتی کے مرحومین کو، اور ہمارے آغا نفیس الحسن کے مرحومین کو، راجہ شہزاد حسن کے مرحومین کو، غلام مرتضیٰ صاحب کے مرحومین کو، جناب حاجی سید امتیاز حسین شاہ نقوی کے مرحومین کو، پروفیسر راجہ حسن رضا کے مرحومین کو، اور جو ہمیں آن لائن دیکھ سن رہے ہیں سب کے مرحومین کو ایصال فرما. یا اللہ حاضرین کے گناہ معاف فرما، ہم سب کی حاجتوں کو پورا کر. آن لائن جو سن دیکھ رہے ہیں ان کی حاجتوں کو پورا کر. ہماری اولادوں کی اصلاح فرما، ہماری اصلاح احوال فرما، ہمارا خاتمہ علی الخیر فرما. ایام ولادت سبت اکبر ہے یا اللہ، جس طرح تو نے تبت یدا ابی لہب و تب کے ذریعے غرور ختم کیا تھا ابو لہب کا، اس وقت کے ابو لہبوں کا امام حسن کے وجود اور ولادت کے صدقے میں غرور ختم فرما.
दाइश का ख़ात्मा फरमा, अलकायदा का ख़ात्मा फरमा, तालिबान का ख़ात्मा फरमा। जिन आयतुल्लाह को बहरीन में सिटीज़नशिप का मसला दरपेश है, आयतुल्लाह ईसा को, या अल्लाह जी हाँ, उनके मुश्किलात को भी हल कर, और बहरीन के शियों की मुश्किलात को भी हल फरमा, यमन के मुहिब्बान अहले बैत की मुश्किलात को भी हल फरमा, इराक़ शाम को आज़ाद फरमा, पाकिस्तान से दहशत गर्दी ख़त्म फरमा, अमेरिका में जो दहशत गर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, 55 लोगों को जो मारा है, या ट्रंप पे जो हमला किया है, या अल्लाह इस किस्म के जितने भी हमले हैं इनको मुसलमानों के खाते में न डालने दे, और मुसलमानों को महफूज फरमा, मसून फरमा। इन काली भेड़ों से मुसलमानों को हमेशा के लिए दूर रख, और हमारे क्रिश्चियन भाई, हमारे यहूदी भाइयों को, जो भी यहाँ रहते हैं, जो दीगर मज़ाहिब के लोग भी रहते हैं, इंसानियत के नाते में अमेरिका, कनाडा, दुनिया भर में इंसानियत को महफूज फरमा, मुसलमानों को महफूज फरमा, फिर मोमिनीन को महफूज फरमा। या अल्लाह जो आपस में हमारी डिवीजन्स चलती हैं, पार्टी बाजियाँ, आधा रमज़ान गुजरने के बावजूद भी थोड़ी बहुत बाकी हैं, या अल्लाह इनको ख़त्म फरमा, और हमें तौबतुन नसूह की किश्ती पे सवार कर सिरात मुस्तकीम की किश्ती पे सवार फरमा। या अल्लाह बाकी मानदा रमज़ान में हमें हुसूल तक़वा व ज़ुहद की तौफ़ीक़ खैर मरहमत फरमा। रेस्ट ऑफ द ईयर हमें अव्वल वक्त में नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक़ दे, डेली कुरान पढ़ने की तौफ़ीक़ दे, अपने अपने मरहूमीन को कुरान का ख़त्म करके उन्हें याद करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। या अल्लाह हज व ज़ियारत नसीब फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। जिन्होंने हमारे ज़िम्मे दुआएँ लगाई हैं, जो अलील हैं, ख़ास तौर पे चौधरी तालिब हुसैन के लिए इल्तिमास से दुआ की गई है, ज़ाकिरा ज़रीना के लिए, आगा मुख्तार की ज़ौजा के लिए, चट्टा साहब के वालिदैन, उनकी दोनों बच्चियों के लिए, सखी हुसैन शाह के लिए, सैयद असगर साहब की अहलिया और उनके लिए ख़ुद, और दीगर जो मंजूरीन हैं, या अल्लाह तुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल का वास्ता सबको सेहत याब फरमा। या अल्लाह मोमिनीन को नमाज और रोज़ा का पाबंद बना, जुमा और जमाअत का पाबंद बना, बच्चों को इस्तिक़ामत अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद।